फरमाए गए थे। इनको पता था कि हमारे 70 साल जो इस मुल्क के ऊपर काबिज है ये कब्जा छुड़ाने आई है पाकिस्तानी को। मैं उन कुव्वतों को बताता हूँ कि आपको डरना चाहिए। आप हम तो बाहर आएंगे, आपने गोली चला ली है, आपने लाठी चला ली है, हमारा लीडर जब काल देगा दोबारा आप हमें डी चौक पे पाएंगे, दोबारा आएंगे, इससे बड़ी तादाद में आएंगे, हम आएंगे इंशाल्लाह। न आप हमें डरा सकते हैं, न अब हमें धमका सकते हैं। इस तहरीक में एक चीज की कमी थी, वो खून की कमी थी। वो दे दी हमारे शोहदा ने, हमारे लोगों के ऊपर गोलियां चलाई गई, हमारे लोगों को शहीद किया गया, हमारे लोगों को जख्मी किया गया। ये 12 तादाद वो है जो हमें मालूम है कि जिनके हमने जनाजे पढ़ाए हैं, जिनके हम करे गए हैं। लेकिन इसके अलावा बहुत बड़ी तादाद मिसिंग है, हमें पता नहीं चल रहा कि वो है किधर। अभी तो हम इस असले में हैं कि शायद वो गिरफ्तार हो, शायद वो थानों में हो, शायद वो जेल में हो, शायद मोबाइल गुम गया हो। लेकिन हफ्ता 10 दिन बाद जब तमाम डिटेल्स आएंगी तो हम इस पोजीशन में होंगे कि हम अपने एक्चुअल शोहदा की तादाद को उनके सामने रख सकेंगे। और अल्लाह मेरा सामना करे इसके साथ। अतातारण, कमीना, बेगैरत, दल्ला, मैं आऊंगा असेंबली तेरे पास, तेरा सामना होगा मेरे साथ। जिस तरीके से वो हमारे शोहदा का, हमारे लोगों का मजाक उड़ा रहा था प्रेस कॉन्फ्रेंस में, हमें याद है। ये लोग, इन्होंने मार्च नहीं किया था कम पे टाइम टेबल मार्च, आप सबको याद होगा, जो बिलावल, मरियम, ये सारे एक कंटेनर पे खड़े थे। मौलाना फजल रहमान क्या नहीं आया था हमारे दौरे हुकूमत में इस्लामाबाद, हमने उनको खाना ऑफर किया था। इमरान खान ने चेयरमैन सीडीए को कहा कि जी पानी ले जाए इनके पास ट्रेन ना हो, ट्रेन दे दे इनको। ये इनका जमहूरी हक है प्रोटेस्ट करना। हमारे दौरे हुकूमत में ये रेड जोन में आके इन्होंने प्रोटेस्ट किया, रेड जोन में हमने इनको वेलकम किया था, क्योंकि हमें पता था कि इनके पास ना अवाम है ना अवामी ताकत है। हमसे क्यों डरते हैं? क्योंकि 8 फरवरी को पाकिस्तानी कौम ने इनकी सियासत जो है वो खत्म हो, इनकी सियासत को गंदे नाले में फेंक दिया। वो मरियम नवाज अपनी सीट हारी हुई है और कहते हैं तहरीक इंसाफ गंद है। हम गंद नहीं है, हम तुम्हारा गंद साफ करके दिखाएंगे। आप हमें नहीं डरा सकते। जितनी धमकियां देनी है दे दे, जितने फयार काटने हैं काट दे। क्या आपको ये लगता है कि तहरीक इंसाफ की क़यादत और कारकुन डर जाएगा? बिल्कुल नहीं डरेंगे। मुझे इमरान खान साहब का एक वाक़या याद आ रहा है। वर्ल्ड कप में वसीम अकरम का मशहूर वो आपने क्लिप देखा होगा कि जी हम कमरे में, रूम में बैठ के डिस्कस कर रहे हैं कि जी टिकट काटना है, लाहौर एयरपोर्ट से जाएं, पेशावर एयरपोर्ट से जाएं, कौन से एयरपोर्ट से वापस जाएंगे। कह रहे इसमें कप्तान है अंदर, तो हम ये डिस्कस कर रहे थे। तो उसने कहा मैं ये प्लान कर रहा हूँ कि फाइनल में मैंने कौन सी टीम खिलानी है। हम हैरान कि जी हम तो टिकट काटने की बात कर रहे हैं कि कौन से एयरपोर्ट से जाएंगे, और ये कप्तान कह रहा है कि हमने फाइनल खेलना है। तो जब तक इमरान खान साहब ना उम्मीद नहीं होते, जब तक इमरान खान साहब इस निजाम के खिलाफ खड़ा है, तब तक इंशाल्लाह शायद खटक और आप सब खड़े रहेंगे इंशाल्लाह। नाउमीदी कुफर है, नाउमीद नहीं होना, बिल्कुल भी नाउमीद नहीं होना। कि देखिए तहरीकों में उतार चढ़ाव आते रहते हैं, तहरीक में कभी आप ऊपर जाते हैं, कभी नीचे आते हैं। इमरान खान साहब ने 28 साल जदोजहद की है जिंदगी पॉलिटिकल। कभी 10 बंदे सामने बैठे होते थे, फिर एक ऐसा होता है कि 10-10 लाख के मजमू को इमरान खान साहब ने एड्रेस किया। तो हमने नाउमीद नहीं होना। मुझे पता है कि आप लोग गमज़दा भी हैं, खफा भी हैं, शायद थोड़े डाउन भी हुए होंगे कि जी आगे क्या करेंगे। इमरान खान साहब ने कहा कि कुत्ता मेरे हाथ में है कि जिस दिन फेंकूंगा इनको नुकसान खत्म हो जाएंगे। वो
میں برسر گور صاحب کو کال کی جب وہ ملے تو میں نے پوچھا کہ برسر صاحب اس سے پہلے ٹویٹ وغیرہ آئی کہ عمران خان صاحب جو ہے ان کی صحت نہیں تھی تو مجھے بتائیں تو وہ کہہ رہے جب میری ان سے ملاقات ہوئی پہلی دفعہ مارچ کے بعد تو اس صحت مند توانا اسی طرح جذبہ اسی طرح دلیل کے ساتھ کہہ رہا میں بڑا لو ہو کے گیا اندر سے جب نکلا دوبارہ مجھے بوسٹر مل گیا تو جب ہمارا لیڈر جو ہے وہ امید کا دامن وہ اپنی جدوجہد میں نہیں تھک رہا تو ہم نے نہیں تھکنا وہ جب کہے گا جیسے کہے گا ہمارا لیڈر ہم اسی کو فالو کریں گے باقی رہی ہمارے شہداء کی مدثر تاریخ 2-3 ایگزامپل دی وہ ہم نے نہیں دیکھے ہمیں نہیں پتا کہ وہ کتنا سچ اور کتنا جھوٹ ہے لیکن ہم نے ڈی چوک کے شہداء کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے ہم نے وہ فائرنگ یہاں پہ موجود تمام کارکنان انہوں نے اپنی کانوں سے سنی وہاں پہ جو حالات تھے آپ نے خود فیس کیے نہ بڑے شہیدان کا ہمیں پتا ہے نہ دوسرے تحریکوں کا پتا ہے لیکن ڈی چوک جو ہمارے ایرے کا جو ہمارے دور کا ہے اس کی تاریخ کی مثال نہیں ملتی یہ ڈی چوک خانہ کعبہ ہے یا کوئی اس میں کوئی ایسی چیز ہے کہ وہاں پہ احتجاج کرنے سے گناہ ملتا ہے ساری دنیا میں تمام جتنی بھی دنیا ہے ترقی یافتہ میں نے خود لندن پارلیمنٹ کے سامنے عام لوگوں کو احتجاج کرتے دیکھا ہے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا میں جب گیا تھا امریکہ میں تمام کے تمام واشنگٹن کے سامنے واشنگٹن ڈی سی میں جو مین چوک ہے وہاں پہ پروٹیسٹ کرتے ہیں ہم ڈی چوک میں نہیں کر سکتے کیوں ہماری تو تاریخ بڑی ہے 126 دن کا دھرنا دیا ایک گملہ نہیں ٹوٹا اس میں ہماری تو یہ تاریخ ہے پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے مارچ تحریک انصاف نے کیے سب سے بڑے جلسے ہم نے کیے ایک گملہ نہیں ٹوٹا ہمارے احتجاجوں میں ہمارے جلسوں میں ہمارے لوگ تو گند اٹھا کے صاف کرتے ہیں اگر ادھر پھینک دیں ہمارا تو یہ کلچر ہے ہماری تو یہ تربیت ہے لیکن اپنے اقتدار کی کرسیوں کو بچانے کے لیے ان کو گولیاں چلانی پڑی اور سوال وہی ہے اور یہ سوال ان کا پیچھا کرتے رہیں گے کہ گولی کیوں چلائی یہ سوال ہم بار بار کریں گے کہ گولی کیوں چلائی ہم آپ سے بار بار پوچھتے رہیں گے کہ گولی کیوں چلائی ہم اپنے شہیدوں کا خون بھولنے نہیں دیں گے سوال وہی ہوگا کہ گولی کیوں چلائی ہم اپنے زخمیوں کا میرے ہلکے کا سکی لواغر کا تولا جس کا زخمی کیا گیا میں سوال کرتا رہوں گا کہ گولی کیوں چلائی چھوڑنا نہیں ہے یہ ہمارا ملک ہے ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے چلتا ہے یہ ملک ہم باشندے ہیں اس ملک کے جو حقوق ہمارا آئین ہمیں دیتا ہے ان تمام حقوق کے لیے یہ جدوجہد ہم جاری رکھیں گے چاہے آپ گولی چلاؤ نہ چلاؤ تحریک جاری رہے گی تحریک سے پیچھے ہم نے نہیں ہٹنا ہم بتا چکے ہیں عمران خان ہمارے ریڈ لائن ہے عمران خان صاحب کو جب تک آپ رہا نہیں کرتے تب تک ہمارا اور آپ کا سامنا ہوتے رہے گا جس دن عمران خان صاحب کو آپ رہا کر دیں گے اس کے بعد اختیار عمران خان کا وہ جو کہے گا جیسا کہے گا قوم اسی کو فالو کرے گا لیکن جب تک عمران خان جیل میں ہے آپ گولیاں چلائیں بار بار نکلتے رہیں گے پروٹیسٹ ہم کسی صورت بیک آؤٹ نہیں ہوں گے پیچھے نہیں ہٹیں گے اور مجھے اپنے تمام کا قرآن تمام ضلع کرک کے غیور عوام کے اوپر مجھے فخر ہے میں بڑا پراؤڈ فیل کرتا ہوں کیونکہ جب عمران خان صاحب نے ہمیں بلایا میں نے آپ کو کہا آپ ہمارے ساتھ گئے خبریں میں کور کو چیتوں سے دے